रहीम। सबसे पहले तमाम मीडिया के हजरात का बहुत शुक्रिया। आज मैं आपको बताना चाहता हूँ, क्योंकि तकरीबन एक माह के करीब अब हो चुका है इम्पोर्टेड हुकूमत का भी, और 4 हफ्ते तो हो गए हैं। आज 5 मई है और 11 अप्रैल को हमारी हुकूमत ख़त्म हुई थी। तो इस 4 हफ्ते के दौरानिए में जो तबाही इस मुल्क के अंदर आई है, मैं वो आज आपको मुख्तसर तरीके से बताना चाहता हूँ। और कुछ सवाल हैं जो मैं नई इम्पोर्टेड हुकूमत वज़ीर आज़म साहब से और नए वज़ीर ख़जाना जो मुशीर ख़जाना हैं उनसे मैं पूछना चाहता हूँ। पहले तो जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की मिफ्ता इस्माइल साहब ने, उसके मैं कुछ बड़ी जल्दी से जवाब दे दूँ, क्योंकि उसमें वाज़े गलत बयानी है और लोग इस वक्त ये तवक्को कर रहे थे कि वज़ीर ख़जाना एक सिमत देंगे मईशत को, बताएंगे कि ये जो जब से ये आए हैं फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व जो गिर रहे हैं, इनको बढ़ाने का क्या इनके पास हिकमत अमली है। ये बताएंगे कि जो ग्रोथ मोमेंटम 5.5% पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ के गई है उसको आगे कैसे बढ़ाना है। ये बताएंगे कि जो एक्सपोर्ट हम 32 अरब डॉलर पे छोड़ के गए हैं, इस मोमेंटम को आगे कैसे बढ़ाना है, और कैसे इस मईशत को जो है, जो आपकी इस बेहंगम दौर के अंदर जो आपसे संभाली नहीं जा रही, तो इसको कैसे संभाला देंगे आप। लेकिन उसके बजाय हमें अजीब सी आज एक सियासी किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस मिली वज़ीर ख़जाना से। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ लोगों को कि महंगाई की शरह जो है उसमें 10% इजाफा हुआ है, जिसका मतलब है 1.6 परसेंटेज पॉइंट, 13.4% पे महंगाई की शरह जो है वो जा चुकी है। याद रहे कि ये वो हुकूमत है जो महंगाई मार्च कर रही थी आज से 2 माह पहले, और उनके पहले 1 माह के अंदर महंगाई की शरह में 10% इजाफा हुआ। वजीर खजाना को यह नहीं पता कि आटा किस भाव बिक रहा है। उन्होंने कल गलत आटे की कीमत बताई लोगों को। मैं उन्हें बताना चाहता हूं कि 70 से 80 रुपए किलो इस वक्त आटा जो है वो मार्केट में मिल रहा है, और ये बुलंद तरीन सतह है पाकिस्तान की तारीख में। और वजीर आजम साहब कहते हैं कि वो सबज बैग के अंदर 40 रुपए किलो का मिल रहा है। भाई, सबज बैग की स्कीम तो हमने अनाउंस की थी, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की स्कीम है। फिर इंपोर्टेड हुकूमत ने कहा कि नहीं, वो यूटिलिटी स्टोर्स जो हैं वहां पे घी इतने का मिल रहा है। वो जितनी कीमतें ये बता रहे हैं, जो यूटिलिटी स्टोर्स में घी की कीमतें थीं, जो चीनी की कीमतें हैं, जो दालों की, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुकर्रर की थी अपने वक्त पे। और ये भी याद रहे कि पिछले दौरे हुकूमत में 2013 से 18 में तो आप यूटिलिटी स्टोर्स बंद करने का सोच रहे थे। इसकी रौनकें हमने आके बहाल की। मैं उस वक्त वजीर था सनत का और मेरे नीचे यूटिलिटी स्टोर्स थी। 10 गुना सेल इंक्रीज हुई, हम ऑपरेटिंग प्रॉफिट के अंदर आए। तो ये हमारे ही खाते में से हमें चीजें ना गिनवाएं। अब बहुत जरूरी चीज जो मैं आपको बताना चाहता हूं, जिसके ऊपर पूरी एक हिजानी और एक कंफ्यूजन सी फैली हुई है पूरे मुल्क में, वो है पेट्रोल और डीजल की कीमतें। आज फिर वजीर खजाना ने उस पर इबाम पैदा कर दिया कि नहीं जी, इतने की अरब की सब्सिडी है। भाई, आप कौम को एक मरतबा बताएं कि आपने कीमत बढ़ानी है या नहीं बढ़ानी। जब आप ये इबाम पैदा करते हैं तो डीजल की होर्डिंग शुरू हो जाती है किसान के लिए। 32 दिन का मैं स्टॉक छोड़ के गया था डीजल का, 32 दिन का, जो पाकिस्तान की शायद पिछले 10 साल की तारीख में इतना कभी नहीं था। उसके बावजूद किसान को डीजल मिलने में दिक्कत आ रही है, क्योंकि आप कीमत का इबाम खत्म नहीं कर रहे। आपने कीमत बढ़ानी है तो बढ़ाएं, नहीं बढ़ानी तो ना बढ़ाएं। लोगों को इस अभाम की वजह से सफर नहीं करना चाहिए। और फिर दूसरा ये फरमाते हैं कि जी, कोई जो हमारी हुकूमती तहरीक इंसाफ की, शायद वो IMF को कोई 150-250 रुपए का तेल बता के होएगा। बिल्कुल ऐसी कोई बात नहीं है। आज भी मेरी शौकत तरीन साहब से बात हुई है, उन्होंने वाजे मुझे बताया कि किसी किस्म का कोई कीमत का तयन उनको नहीं दिया गया। हाँ, जो चीज़ IMF को बताई गई थी वो ये कि जो वजीर आजम इमरान खान ने वादा किया था कौम से कि मैं जून के एंड तक कीमत नहीं बढ़ाऊंगा पेट्रोल और डीजल की, तो उसकी अकाउंटिंग कैसे होगी, वो पैसे हम कहां से उसका तयन करेंगे। वो मुकम्मल तौर पे जो 200 अरब के करीब की रकम बनती थी, और 200 अरब की इस पे बनती थी, 99 अरब की बनती थी बिजली के ऊपर, उसका मुकम्मल हम अकाउंटिंग IMF को देके गए थे। तो ये हमारे इस IMF के अब आप पीछे ना छुपें, अगर आप जो है अपनी नाकामी को छुपाने के लिए। मैं एक और आज बात कौम को बहुत ज़रूरी बताना चाहता हूँ, और ये हमारी खुद मुख्तारी से ताल्लुक़ रखती है। रूस के साथ जब मैं तवानाई का वज़ीर था तो मैंने बाज़ाब्ता तौर पर मुज़ाकरात शुरू कर दिए थे सस्ता तेल लेने के लिए। दुनिया के ममालिक, जिसमें वेस्टर्न यूरोप के ममालिक भी हैं, और हमारे साथ जो इंडिया है, हिंदुस्तान, वो भी 30% डिस्काउंट पे तेल ले रहा है। तो अगर ये तेल पाकिस्तान खरीद ले रूस से जो मिल रहा है, और बाकायदा इस पे मेरी कम्युनिकेशन जो है मैंने शुरू की थी रशिया के एनर्जी मिनिस्टर के साथ, हमारे जो मॉस्को में सफ़ीर हैं वो राब्ते में थे, PSO की तरफ से एक ट्रांजैक्शन स्ट्रक्चर जो था वो मुकम्मल कर लिया गया था तकरीबन, और हम हतमी इसको एक शक्ल दे रहे थे। अगर ये
30% سستا تیل لے آئیں تو نہ آپ کو سبسڈی دینی پڑے گی بلکہ تیل کی قیمت مزید کم کرنے میں بھی آپ کو مدد ملے گی. لیکن مجھے معلوم ہے کہ آپ ایسا کرنے کا نہیں سوچیں گے کیونکہ آپ کی کانپیں ٹانگتی ہیں اس ماحول کے اندر. کیسے آپ کریں گے؟ یہ تو خود مختار جن ممالک کی فورن پالیسی ہوتی ہے وہ سستی گیس، سستی ایل این جی. آپ نے تو دنیا کی سب سے مہنگی ایل این جی ابھی خریدی ہے، 4 سودے جو پاکستان کی تاریخ کے ہائیسٹ کی ہیں، جس پہ میں ابھی آتا ہوں. اب میں آتا ہوں جی لوڈ شیڈنگ پہ. یہ ایک عجیب و غریب سی حکومت ہے کہ خود ہی کرائسس پیدا کر کے جب عید کی وجہ سے لوڈ کم ہوتا ہے اور وہ کرائسس تھوڑا بہتر ہوتا ہے تو یہ ڈھول بجانا شروع کر دیتے ہیں. بھائی اپنی نالائکی ہے، اسی کو اگر خود سمیٹ رہے ہو تو اس میں ڈھول بجانے کی کیا بات ہے؟ آج وزیر خزانہ نے کہا کہ 2000 میگا واٹ ٹیکنیکل آؤٹیج پہ ہے. یہ بات درست ہے. 40,000 میگا واٹ کی جہاں کیپیسٹی انسٹالڈ ہو، سال کا کوئی بھی دن آپ اٹھا لیں تو 2 سے 2,500 میگا واٹ ٹیکنیکل آؤٹیج پہ ہوگا، کیونکہ ہر پلانٹ کو 1 سے 2 ماہ کی سال میں مینٹیننس کے لیے جانا پڑتا ہے. اور یہ جو 2000 میگا واٹ آؤٹیج پہ ہے، میرے پاس تمام ڈیٹا موجود ہے پاور ڈویژن کا اپڈیٹڈ. یہ نجی سیکٹر میں ہے، یعنی پرائیویٹ سیکٹر میں یہ ہے. اس میں 3 پلانٹ جو ہیں، اینگرو تھر، لکی کول اور پورٹ قاسم پاور پلانٹ جو ہے وہ نجی سیکٹر کے اندر ہے. 5,000 میگا واٹ انہوں نے کہا کہ جی ایندھن موجود نہیں تھا. میں ان کی اطلاع کے لیے بتانا چاہتا ہوں کہ قوم کو پوری حقیقت بتائیں کہ 2 ایل این جی کے سودے جو مسلم لیگ نون کر کے گئی تھی اپنے دور میں، وہ ڈیفالٹ کر گئے ہیں. پھر بھی ایندھن موجود تھا. مقامی گیس ضرورت سے زیادہ آپ کے پاس جو ان 2 ایل این جی کو کور کر سکتی تھی موجود تھی. آپ نے 3 ہفتے پرائیویٹ سیکٹر میں، نجی سیکٹر میں گیس کے کیپٹیو پاور پلانٹس کو چلایا جن کی 30 سے 35% ایفیشنسی ہے، اور حکومت کے 60% ایفیشنسی کے ایل این جی کے پلانٹ جو نہ بھی چلیں تو انہیں پیسے دینے پڑتے ہیں، انہیں آپ نے کھڑا رکھا. اس لیے آپ نے رمضان میں لوگوں کو ایک اذیت ناک لوڈ شیڈنگ سے گزارا. اور میں آپ کو دعوے سے کہتا ہوں اس طرح کی لوڈ شیڈنگ پاکستان تحریک انصاف کے دور میں کبھی نہیں ہوئی تھی. اگر آپ بر وقت سسٹم گیس کو ڈائیورٹ کر دیتے تو لوگوں کو رمضان میں اس اذیت سے نہ گزرنا پڑتا. تو یہ بھی ایک بہت بڑی ناکامی تھی. پھر اب آپ یہ دیکھیں کہ جو پاکستان یہ نون لیگ ہے، پاکستان مسلم لیگ، اس وقت ملک میں بجلی مہنگی کیوں ہے؟ یہ کہتے تھے ہم 12 روپے کی بجلی کریں گے، اب کیوں نہیں کر رہے؟ اس کی مہنگی بجلی اس لیے ہے کہ یہ جو امپورٹڈ ایندھن پہ انہوں نے پاور پلانٹ لگائے، اس وقت لوگ انہیں کہتے تھے کہ ڈیم بنائیں. ہمارے دور میں الحمدللہ 6 ڈیمز پہ کام شروع ہوا. انہوں نے امپورٹڈ کوئلہ، امپورٹڈ ایل این جی، سائی وال کوئلے کا جو پاور پلانٹ ہے وہ 30 روپے یونٹ کی بجلی بنا رہا ہے. $27 پہ انہوں نے پاکستان کی تاریخ کے سب سے مہنگے ایل این جی کے جو سودے کیے ہیں، جس کے فوراً بعد سودے کرنے کے بعد مارکیٹ نیچے آ گئی، اس سے بھی 30 روپے کی یونٹ کی بجلی بنے گی. اور 2 مہینے کے بعد جو فیول کاسٹ ایڈجسٹمنٹ لگ کے آئے گی تو لوگوں پہ اس کا بوجھ پڑے گا. تو یہ بھی ایک بالکل بد انتظامی اور مکمل طور پہ ناکامی امپورٹڈ حکومت کی. اب فائنلی میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ معیشت کے اوپر دیکھیں. معیشت جس طرح کی آج وزیر خزانہ نے پریس کانفرنس کی ہے اور جس طرح کی غیر سنجیدگی کا انہوں نے ابھی تک مظاہرہ کیا ہے، اس طرح معیشت نہیں سنبھلے گی. ہمارے دور میں فورن ایکسچینج کے ریزروز بڑھ رہے تھے. جس دن آپ نے ووٹ آف نو کانفیڈنس ٹیبل کیا، اس سے لے کے آج تک 25% پاکستان کے فورن ایکسچینج ریزروز نیچے جا چکے ہیں. اس کو بڑھانے کے لیے مارکیٹس آپ کی طرف دیکھ رہی ہیں کہ آپ کے پاس کیا منصوبہ ہے. آپ نے کہا ہم سعودی عرب سے $8 ارب کے پیسے لا رہے ہیں. آپ نے اپنے ہاتھ کے جو رپورٹر ہیں ان سے وہ خبر لگوائی، اور اس کے بعد آج خبر آپ یہ دے رہے ہیں کہ جو پچھلے $3 ارب سعودی عربیہ نے ہمارے پاس رکھوائے ہوئے ہیں وہ بھی وہ واپس مانگ رہے ہیں، اور آپ ان سے ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ وہ نہ واپس لیں. یعنی $8 ارب لینے گئے تھے اور $3 ارب دینے پڑ گئے. اچھا، اسی طرح چائنا کا $2.5 ارب کے لون جو پچھلے 10 سال سے رول اوور ہو رہے ہیں، ہمارے دور میں انہوں نے ہمیں اس بات کی یقین دہانی کرائی تھی کہ چند دنوں میں ہو جائیں گے، لیکن آپ کی حکومت اس کو بھی ابھی تک رول اوور کو سیکیور نہیں کر سکی، جس کی وجہ سے $2.5 ارب جو ہے وہ فورن ایکسچینج ریزرو میں نقصان ہو رہا ہے.